Assalamu alaikum नाज़रीन और सामीन, वेलकम बैक टू वेरी स्पेशल एपिसोड ऑफ जेंडर टॉक एंड आई एम योर होस्ट नौशीन खुर्रम। नाज़रीन, जब आप आज 16 डेज ऑफ एक्टिविज्म को मार्क कर रहे हैं तो हम एक ऐसी शख्सियत को मद्दू करने जा रहे हैं जिन्होंने पाकिस्तान बल्कि पूरे जनूबी एशिया में जहेज़ और उससे जुड़े तशद्दुद के बयानिए को एक नई सिमत दी। जी, हम बात कर रहे हैं डॉक्टर रक्षंदा परवीन की। डॉक्टर रक्षंदा परवीन इंटरनेशनली रिकग्नाइज इंटरसेक्शनल फेमिनिस्ट एंड एक्सपर्ट हैं प्रिवेंशन एंड रिस्पॉन्स टू GBV and pioneer voice है against dowry violence in Pakistan. She is also the founder of a non-funded network Fight Against Dowry Advocacy Network जो कि पाकिस्तान में 1994 से काम कर रहा है। डॉक्टर रक्षंदा अपनी तहकीक, मीडिया और थिएटर के जरिए आगाही मुहिमात, नौजवानों और पॉलिसी साजों के साथ मुसलसल मुकालमे और मुतासरीन के साथ अमली यकजहती के जरिए डॉक्टर रक्षंदा ने जहेज से जुड़े जुल्म सितम को कौमी गुफ्तगू का हिस्सा बनाया और एक ऐसे संगीन समाजी मसले के तौर पर उजागर किया। इनकी आवाज़, इनकी तहरीरें, इनका बेबाक मौक़िफ़ नई नस्ल को हौसला देता है कि वो नुकसानदेह रवाजों को न सिर्फ चैलेंज करें बल्कि ऐसी शादियों का तस्वर करें जो इज़्ज़त वक़ार पर मबनी हो, ना कि खरीदो फरोख्त के ऊपर। इस वेरी इंपॉर्टेंट इशू के ऊपर हम अपनी गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे डॉक्टर रक्षंदा साहिबा को, लेकिन उससे पहले आप सब मेरे साथ मिलकर डॉक्टर रक्षंदा को वेलकम कीजिए। वेलकम डॉक्टर साहिबा, कैसी हैं आप? बहुत शुक्रिया नौशीन आपका और CPTI का कि उसने एक बहुत ही अहम मौजू पर आज ये पॉडकास्ट रखा है और मुझे भी मदऊ किया है। बहुत शुक्रिया आपका। बिल्कुल जी, आपका इतना काम है पाकिस्तान में और डॉरी लॉज को लेके कि जब हम पाकिस्तान में बात करते हैं कि अच्छा किसको इनवाइट किया जाए इतने बहुत ही एक बर्निंग किस्म की इशू के ऊपर, तो जिन एक्सपर्टीज़ में जिनका नाम आता है उनमें सबसे पहले आपका नाम आता है। तो डॉक्टर साहब, हम अपनी गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं, लेकिन हम उससे पहले आप हमारे नाज़रीन और हम खुद भी ये समझना चाहेंगे कि जहेज का जो कॉन्सेप्ट है या डॉरी का जो कॉन्सेप्ट है, जिसे इंडिया में दहेज कहा जाता है, पाकिस्तान में जहेज कहा जाता है, वैसे डॉरी है, तो इसके पीछे जो असल पस मंजर है वो क्या है? क्या साउथ एशियन रीजन में ये हमेशा से ऐसा ही था या बाद में कहीं पे इवॉल्व होता गया है और ये आज जो इसकी एग्जिस्टिंग पिक्चर है वो हमें नजर आती है? बहुत बेहतरीन सवाल इस गुफ्तगू के आगाज़ के लिए कि हिस्टोरिकल रूट्स को भी देखना और उसको समझना ज़रूरी है कि भई आज अगर हमें ये मसला लग रहा है या सिनफ़ी या जिनसी तशद्दुद लग रहा है, एक मल्टी फ़ैसेटेड तशद्दुद है जिसके बहुत सारे असरात हैं हमारी ज़हनी, माइशी, जज़्बाती, अख़लाक़ी सेहत पर। तो ये कहाँ से आ गया? हम तो कहते हैं कि हमारी सूफिया की सरज़मीन है, हम तो कहते हैं कि हम मोहब्बत करने वाले लोग हैं, हम तो कहते हैं और हम समझते भी हैं और ऐसा होता भी है कि हम एक-दूसरे के साथ हमदर्दी भी रखते हैं, बल्कि हमदिली भी रखते हैं। सादगी को अपना शार समझते हैं या समझना चाहते हैं। तो ये इंस्टीट्यूशनलाइज़ कैसे हो गया ये वायलेंस? तो इसकी जो तारीख़ी जड़ें हैं, एक छोटा-सा हिस्ट्री का लेसन आपके इस पॉडकास्ट के लिए कि देखें, पहले पाकिस्तान तो 1947 में वजूद में आया, लेकिन जो पूरा एक बर्र-ए-सग़ीर है या पूरा साउथ एशिया आपने कहा वो एक बहुत बड़ा ख़ित्ता था। तो एंशिएंट टाइम्स में इसको एक तोहफ़ा समझा जाता था। तोहफ़ा जो है ना वो आपको पता है वॉलंटरी होता है। हम आज किसी की सालगिरह है मेरी दोस्त की, तो मैं उसको अपने दिल से जो मेरी जेब बर्दाश्त कर सकती है और जो मेरा दिल चाहता है मैं उसको कोई तोहफ़ा दूँगी, ठीक है? वो कोई डिमांड नहीं होगी कि भई रक्षंदा अगर तुमने मेरी सालगिरह में आना है तो एक बहुत अच्छी-सी मर्सिडीज़ लेकर आनी है जो कि मेरा तोहफ़ा ऐसा होना चाहिए, ठीक है? फिर वो रस्म जो है आगे चलती गई तो बीच के किसी ज़माने में वो कन्यादान, अगर ये एक थोड़ा-सा लोगों को लगेगा कि आप कोई अ, हिंदी या संस्कृत ज़बान इस्तेमाल करिए, लेकिन ज़रूरी है। बॉलीवुड से आप लोगों को काफ़ी सारे ऐसे अल्फ़ाज़ का भी पता चल गया है। कन्या जो है वो ख़ातून, लड़की, औरत और दान जो है गिविंग, यानी और ये इसकी रूट्स जो हैं वो इसमें थी कि वहाँ हिंदू मज़हब में या अक़ीदे में इनहेरिटेंस जो है या जो विरासत है वो लड़कियों को नहीं दी जाती थी।
اچھا ڈاکٹر صاحبہ آپ کی ایک اس میں تھوڑا ایڈیشن کر لوں کہ ہماری جب ہم پوڈ کاسٹ اپنی کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری ایک بڑی ویورشپ ہمارے ہمسایہ ممالک انڈیا سے ہے، جو کہ بہت انٹرسٹ سے ہمارے دیکھتے بھی ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ ایشوز جو انٹر لنکڈ ہیں اور وہ جو ہمارے پورے ساؤتھ ایشین ریجن میں کامن ہے ان کے اوپر بات کریں تو بہت اچھا رسپانس آتا ہے۔ اسی لیے میں اس طرف آ رہی ہوں، اور ظاہر ہے ہمارا تعلق تو اسی سرزمین سے ہے. پھر میں ساؤتھ ایشیا میں نے ایز اے ریجنل جینڈر ایڈوائزر بھی کام کیا ہے، تو حالیہ زمانوں میں بھی قریب سے اب ساؤتھ ایشین ممالک کو بشمول انڈیا یا ہندوستان. تو یہ بڑھا، اب اس میں وراثت کا نہیں تھا تصور، تو وہ ایک گفٹ دے. لیکن جو بات میں کہنا چاہتی ہوں، اور شاید بہت سارے طبقات کو، خصوصاً ان طبقات کو جو ہم جیسے ہیں، اور ہم بھی انہی طبقات کا ایک حصہ ہیں، ان کو بری بھی لگے، وہ یہ ہے کہ یہ جو پریکٹس ہے نا ڈاوری کی، جہیز کی، یہ انٹینسیفائی کب. آپ کو شاید یہ جان کر حیرانی ہو کہ یہ کلونیل پیریڈ میں ہوئی، ڈیو ٹو برٹش لاس، جب برٹش راج تھا. That reinforce patriarchal systems. پدرسری، ٹھیک ہے. اور جب انڈیپینڈنس حاصل ہوئی دونوں ممالک کو، انڈیا کو بھی برٹش راج سے اور پاکستان بھی بنا، تب ڈاوری پروہیبیشن ایکٹ 47 میں دو ملک بنے نا، انڈیا اور پاکستان، لیکن 61 میں آیا. That outlawed this practice. لیکن آپ شاید آگے بات کرنا چاہیں کہ it has continues to persist and adapt to modern expectations. یعنی ہم سلیکٹیولی جو ہے، ہم نے کہا کہ ہم آزاد بھی ہو گئے، انگریز چلا گیا، لیکن کچھ لاز ایسے تھے جو ہم نے اس کو نئی شکل دی. اور پھر پاکستان میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ جو انڈین پینل کوڈ کے جو تھے قوانین، ان کو پی پی سی، پاکستان پینل کوڈ کہہ کے تقریباً اسی کا متبادل اور کہیں کہیں تو بالکل ایگزیکٹ ترجمہ بنا کر پیش کیا گیا. تو یہ اس کی ہسٹوریکل روٹس ہیں. اور اکثر یہاں پہ یہ جب میں نے اس پہ شروع سے کام سمجھا کیا، جب کانشیس ہو کے، چونکہ جب ہم بچپن میں فلمیں دیکھتے تھے، اب یہ بھی انڈیا بھی اس کو سمجھے گا، بالی ووڈ بھی سمجھے گا، اور ہمارا لالی ووڈ بھی سمجھے گا، تو ہمیں بڑا تکیانوسی سا لگتا تھا. مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ وہ اتوار والے دن فلم آتی تھی تو شبنم صاحبہ کا ایک گانا تھا جہیز کی لعنت، تو ہمیں بڑا عجیب سا لگتا تھا، سمجھ ہی نہیں آتی تھی. اور اس زمانے میں شادیاں بڑی سادگی سے ہوتی تھیں، یعنی جو امیر لوگ بھی ہوتے تھے وہ سادگی سے کرتے تھے اپنے حساب سے. اچانک ہم نے دیکھا کہ یہ ایک ٹرینڈ بنایا گیا کہ شادی ہوگی تو کسی بڑے 5 اسٹار ہوٹل میں ہوگی، اس میں یہ لوازمات ہونے ضروری ہے. بہرحال فاسٹ فارورڈ کرتے ہوئے اس ہسٹوریکل روٹس کے بارے میں بات کو میں اس طرح سمیٹوں گی کہ پاکستان کی، اب ہم چونکہ ساؤتھ ایشیا کا بھی ذکر ہو گیا، انڈیا کا بھی ذکر ہو گیا، پاکستان پہ ذرا سا فوکس کرتے ہیں کہ اکثر یہ اس کی توجیہ، جس کو میں کہتی ہوں لیم ایکسکیوز دیا جاتا ہے، کہ چونکہ ہم بہت صدیاں ہندوؤں کے ساتھ رہے، ہم سے مراد جو مسلمان ہیں، تو ہم نے یہ روش، یہ روایت ان سے لے لی. تو میرا یہی جواب ہوتا ہے کہ جناب انہوں نے تو لا بنا دیا، لا افیکٹو ہے نہیں، اس پہ بھی بات کریں گے، لیکن اور ہندوؤں سے جدا ہوئے بھی اگر آپ کہیں کہ ایک الگ ملک کے سہارے، وہ بھی کافی عرصہ ہو گیا. اور ہماری اپنی تعلیمات اور اپنا کامن سینس کہاں گیا. اور یہ صرف ہندو، مسلم، کرسچن یا کسی عقیدے یا مذہب تک محدود نہیں، بلکہ جو آگے میں کچھ اس پہ مزید بات کروں گی، میری ریسرچ یہ بتاتی ہے، جو کہ پہلی نیشنل لیول کی اسٹڈی تھی فار کاٹن کے نام سے، اور 2011 میں اس کی باقاعدہ چھپی ہوئی شکل سامنے آئی. کیونکہ کام تو میں عرصے سے کر رہی تھی، اور نان فنڈڈ پہ اس لیے زور دوں گی کہ جب تک فنڈنگ نہیں ہوتی اور کسی اچھے سے ڈونر کا لوگو نہیں لگتا اور آپ بہت زیادہ آپ کو ہائپ نہیں ملتی، لوگ آپ کے کام کو نہ سراہنا تو بڑی بات، سمجھنا یا اس کو ایکنالج نہیں کرنا چاہتے. اس حوالے سے میں سی پی ٹی آئی کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے، لگتا ہے کہ بہت غور سے، کئی دہائیوں پہ محیط جو ہے، جو ہمارا سفر ہے، آپ بھی اس سفر کا ایک حصہ ہیں، غور سے دیکھ مجھے انوائٹ کیا. چونکہ پہل تو اس کو ریجیکٹ کر دیا جاتا تھا کہ یہ آپ کیا باتیں کر رہی ہیں، اور ہم وائلنس اگینسٹ ویمن اینڈ گرلس کی بات کریں گے یا جینڈر بیس وائلنس کی بات کریں گے، اور ڈاوری کو جو گھریلو تشدد ہے، ڈومیسٹک ابیوز ہے، اس کے اندر جو ہے دفن کر دیا گیا تھا. تو میں نے اس دفنائے ہوئے تشدد کو، اس کی ایک شکل کو الگ سے
جو ہے ایک بیانیے میں شامل کیا، بلکہ پہلے اس بیانیے کو بلڈ کیا. تو مزید گفتگو اور سمتوں میں ہوگی. تو فی الحال ہسٹوریکل روٹس کے حوالے سے یہی مختصر ترین جواب ممکن تھا. بالکل، یہ مختصر نہیں، بہت ڈیٹیل رہا ہمارے ویورز کے لیے. ڈیفینیٹلی اس کے اندر بہت ساری وہ چیزیں ہوں گی سمجھنے کے لیے کہ جو لوگ سمجھنا چاہتے ہیں کہ بیسیکلی یہ کلچر آیا کیا جس نے آج ایک بڑی پاپولیشن کو عذاب میں ڈالا ہوا ہے. اسپیشلی جو بھی اب بات کر رہی تھی مڈل کلاس کی، تو مڈل کلاس سب سے زیادہ برڈنائز ہے اس کو لے کے. پتہ نہیں کتنی بچیاں جن کی شادیاں صرف اس وجہ سے نہیں ہوتی ہیں کیونکہ ان کے پاس ڈوری کے پیسے نہیں ہیں، یا پھر اگر ہو جاتی ہیں تو وہ اس کی وجہ سے ڈومیسٹک وائلنس کا شکار ہوتی ہیں. اس سے پہلے کہ ہم لا کی طرف جائیں، میں صرف ایک سوال آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے بھی بات کی کہ ظاہرہ پہلے یہ ڈومیسٹک وائلنس کے اس میں ایک ایمبٹ میں چھپا ہوا تھا، لیکن اب ظاہر اس کے اوپر بات ہونا بھی شروع ہوئی ہے. تو میں یہ جاننا چاہوں گی کہ کتنا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اور انڈیا جیسی سوسائٹی میں ڈوری کو، یا جو گفٹ کہتے ہیں یا جو دہیج کہتے ہیں، اس کو لے کے ڈومیسٹک وائلنس میں انکریز ہوا ہے، یا آپ کی کوئی ریسرچ یا ویسے اوورآل کوئی ریسرچ ایسی موجود ہے؟ یہاں پر میں ایک بات پہلے ہی واضح کر لوں تاکہ جو ہمارے دیکھنے اور سننے والے ہیں ان کی توقعات جو ہیں وہ ان کو کوئی صدمہ نہ لگے. کہ دیکھیں، میں اس گفتگو میں اسٹیٹسٹکس شاید نہ ہی لاؤں، چونکہ بات یہ کہ اگر میں کہوں کہ اتنی ملین عورتوں اور اتنے لاکھوں گھرانوں کو تکلیف پہنچتی ہے اس انسٹیٹیوشن کے ہونے سے، جہیز کا، ٹھیک ہے، اور جہیز کے ساتھ جو ہے نا جڑا وہ جو بگ فیٹ لیوش ویڈنگز ہیں، تو وہ پھر لگے گا اچھا. مجھے پتا ہے جب ہمیں ڈونرز کے لیے پروپوزلس لکھنے پڑتے ہیں تو ہمیں میگنیچیوڈ آف پرابلم پہ بات کرنی پڑتی. پھر یہ بھی ایک کچھ پریکٹسز ہیں، میں ان کی اس میں جڑوں میں نہیں جاؤں گی کہ کس نے شروع کی اور کیوں ضروری ہے، لیکن میں ایک انٹرسیکشنل فیمنسٹ ہوں اور ایک ایکٹیوسٹ ہوں، اور ایک انسان ہونے کے ناطے، چھوڑیں یہ جارگنس، ضروری سمجھتی ہوں کہ اگر ایک انسان کو بھی تکلیف پہنچی ہے، اگر ایک عورت بھی اس ظلم سے گزرتی ہے، ایک گھرانہ بھی اس ستم کا شکار ہوتا ہے، تو وہ بہت ہے کہ اس کو جو ہے نا سمجھا جائے اور اس کو ایڈریس کیا جائے. یعنی آپ انتظار نہ کریں کہ جب تک بہت پورے ملک میں جو ہے نا چرچا ہونے لگے. یہ تو ایک مطلب میری جسے کہتے ہیں نا اخلاقی پوزیشن ہے اس ایشو کے حوالے سے. دوسرا یہ کہ اب اسٹیٹس کی طرف اگر کوئی کہہ کہ نہیں یہ تو آئیڈیلزم کی بات کرتے ہیں، اصل میں جب ہم انسانیت کی بات آج کل کرتے ہیں یا اخلاقی اقدار کی بات کرتے ہیں تو لوگ اس کو آئیڈیلزم سمجھتے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے اور نہیں ہونا چاہیے. تو اسٹیٹس کے لحاظ سے بھی دیکھیں، شادی جو ہے نا، انڈیا ہے، پاکستان ہے، نیپال ہے، بنگلہ دیش ہے، سری لنکا میں بھی کچھ ایسی کمیونٹیز ہیں جہاں پہ یہ جو رواج ہے، جو انسٹیٹیوشنلائز ہو چکا ہے ڈاوری، اور اس کے ساتھ ڈاوری وائلنس. اور ایون جو ڈائسپورا ہے، یعنی جو ساؤتھ ایشین کمیونٹیز، ساؤتھ ایشین ممالک سے باہر جو رہ رہی ہیں، چاہے وہ یو کے میں ہیں، لوگ کہیں گے بھی وہاں پہ تو مختلف لاز ہیں، اب تو ہم برٹش نیشنل ہیں یا آسٹریلیا ہے یا امریکہ ہے، کینیڈا ہے، اسکینڈینیوین کنٹریز ہیں، اور یہ یورپ ہے جناب، وہاں پہ بھی ہو رہا ہے. بات یہ ہے کہ جب شادی کا انسٹیٹیوشن لازم ہے تو اس کے ساتھ جن جن ہم نے کہتے ہیں نا ہارمفل کلچرل پریکٹسز، جن روایات سے، کلچر یا مذہب کی غلط انٹرپریٹیشن کے تحت ہم نے اس کو فروغ دیا، وہ عام ہو جاتی ہیں. تو اب آپ دیکھ لیں کہ اگر ہم اپنی آبادی کو 25 کروڑ مانتے ہیں تو اس میں کتنے گھرانے ہیں. اور پھر آپ نے بات کی مڈل کلاس کی، بصد احترام پاکستان میں مڈل کلاس بہت ہی کم ہے، انڈیا میں زیادہ ہے. ہمارے ہاں تو 50% سے زیادہ غربت کی لکیر سے بھی نیچے ہیں. اچھا، یہ رواج جو ہے نا غریبوں میں بھی ہے، ٹھیک ہے. میری جو ریسرچ ہے، مشاہدے ہیں اور بھی ریسرچز ہیں ساؤتھ ایشین لیول پہ، وہ ثابت کرتی ہیں کہ غریب لوگوں کو یہ استثنا نہیں ہے. یعنی وہ اپنے لیول کا ان کے ہاں جو ہے نا وہ ہوگا کہ بھئی ہمیں یہ چاہیے وہ چاہیے. پھر مڈل کلاس ہے، پھر اس میں اپر مڈل کلاس ہے، لوور مڈل کلاس ہے، پھر وہ طبقہ جس کو آپ کہتے ہیں کہ امیر ہے، پھر ایک بہت ہی امیر ٹائکونز جس طرح امبانی فیملیز یا اس طرح کے جو بڑے نام ہوتے ہیں. تو یہ یعنی ہر جگہ ہے.
اور یہ جو ڈاوری وائلنس آپ نے پھر ڈومیسٹک وائلنس کی بات کی، میں تھوڑا سا اس کو رد تو نہیں کر رہی، میں صرف یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ اگر آپ اس وائلنس کی ٹائم لائن کو اگر ٹریس کریں تو یہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ یہ جناب شروع ہوتا ہے جب ایک لڑکی جو ہے اس دنیا میں آئی بھی نہیں ہوتی. شاید آپ کو سن کر حیرانی ہو، لیکن شاید ہمارے کئی ایسے ملک شامل ہیں جہاں پہ فیمیسائڈ کا تصور ہے. اور یہ جو الٹرا سونوگرافی ہوتی ہے جب عورت حاملہ ہوتی ہے، اور اس میں اکثر بتا دیا جاتا ہے کہ پیدا ہونے والا بچہ جو ہے وہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے، یا کوئی اور کروموزومل چینجز کی وجہ سے کوئی اور آئیڈینٹی بن رہی ہے، تو اس میں اکثر جب لڑکی کا پتہ چلتا ہے تو وہ کوشش کی جاتی ہے کہ وہ حمل جو ہے وہ ضائع کر دیا جائے. تو بات جو ہے اس کی پیدا ہونے سے پہلے ہی تشدد، یعنی کہ جب وہ لڑکی کی شادی ہو رہی ہے، یعنی ایک سائیکل سمجھ لیں، تو اس پہ ڈیمانڈ کی جاتی ہے کہ لڑکا ہوگا یا ہونا چاہیے. حالانکہ سائنٹیفکلی اسپیکنگ ویسے تو یہ اللہ کی مرضی ہے، لیکن اللہ نے بھی جو اس کا جو سرا ہے کروموزومز کی ڈسٹریبیوشن کے حوالے سے، وہ مرد کے حوالے کیا. حالانکہ مرد اپنی مرضی سے والنٹیرلی چوز نہیں کر سکتے کہ وہ لڑکا پیدا کریں گے یا لڑکی یا کوئی اور جینڈر آئیڈینٹی. یعنی عورت کا اس میں سرے سے کوئی، جیسے کہتے ہیں نا کہ کوئی کردار ہی نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ کتنے تانے ملتے ہیں، کتنے تعویذ گنڈے کیے جاتے ہیں، کتنی دعائیں کی جاتی ہیں، کہ چاہے لڑکا ہو مسجد جائے. ہو، مندر ہو، چرچ ہو، ہر جگہ دعا. اور یہ اللہ سے، اور جس کو بھی ہم اپنا خدا مانتے ہیں کہ بھئی لڑکا ہو. اور خواتین ایک دوسرے کو ٹوٹکے بھی بتاتی ہیں. اور جو عورت پریگننٹ ہوتی ہے اس کی آپ سوچیں ذہنی حالت کیا ہوتی ہے. اچھا، پھر جب وہ لڑکی پیدا ہوتی ہے تو وہ جو اسٹیٹس آف ویمن کی ہم بات کرتے ہیں، خواتین کا جو مرتبہ ہے، وہ تو اسی وقت ختم ہو گیا نا. کیونکہ وہ دیکھا کیا جاتا ہے کہ اوہ یہ لڑکی پیدا ہوئی ہے. سن پریفرنس، یہ پوری پیٹریارکل بیلٹ ہے ہماری جو ساؤتھ ایشین ریجنس ہیں، اور کئی اور بھی ممالک ہیں. چائنا میں بھی ایسا ہے، کوریا میں بھی ایسا ہے، بلکہ ماڈرن ممالک جن کو سمجھتے ہیں وہاں پہ بھی پیٹریارکی تو ہر جگہ. جب انگریزی لفظ ہے تو ظاہر ہے جہاں جہاں انگریزی بولی یا سمجھی جاتی ہے وہاں پر یہ ہے. تو کیا ہوا نوشین کہ وہ کہتے او لڑکی ہے، اس کا مطلب ہے کہ ایک اور ہمیں بوجھ آ گیا جس کو کھلانا ہے. اور اگر پڑھانے کا رواج ہے کچھ بھی کر دیں تو پھر اس کو بیانا ہے، اور بیاہ پہ تو بڑا خرچ ہوگا، جہیز دینا پڑے گا. جبکہ لڑکوں کو دیکھا جاتا ہے کہ ہمارا سہارا آ گیا ہے. اور وہیں سے شروع ہو جاتا ہے. پھر آپ دیکھیں نا کتنی ساری کہ ایک تو قدرت کی طرف سے برڈن آف ڈیزیز جو ہے وہ لڑکیوں پہ زیادہ ہوتا ہے. پھر برڈن آف بلیم اور آنر بھی زیادہ ہوتا ہے. پھر ان کی ظاہر ہے کچھ جسمانی حالت اور حالات ایسے ہوتے ہیں کہ سمجھیں ان پہ خرچہ بھی زیادہ ہوتا ہے. جس طرح غریب لوگ کہتے ہیں نا کیوں آپ اتنے بچے پیدا کرتے ہیں اور بیٹے سے کیا ہوتا ہے، تو کبھی آپ ان سے بات کر کے دیکھیں جو ایکسٹریم پاورٹی میں رہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ لڑکے کو تو ایک کپڑا دینا ہوتا ہے، لڑکیوں کو کم از کم 2 یا 3 کپڑے دینے ہوتے ہیں. پھر جو پیریڈ اس کا جو مسئلہ ہوتا ہے، پھر ان کے حمل پہ جو ہوتا ہے، تو یہ سارا ان کو نا ایک لگتا ہے کہ بھئی لڑکیاں جو ہے نا یہ پرابلم ہے. کنٹینیوس برڈن. پھر آنر کا جو تصور ہے، پھر کر آ کے اگر وہ لڑکی بچ گئی فیمیسائڈ سے، انفینٹیسائڈ سے، اور وہ بڑی ہو گئی، پھر نیوٹریشنل ڈسکریمنیشن ہوتی ہے کہ بھئی گرم اور سرد کھانے کا انڈا نہ دو، یا اچھا نہ کھلاؤ، یا بوٹی لڑکوں کو دو. لاسٹ لیسٹ اینڈ لیفٹ اوور جو ہے ماؤں بہنوں کے حصے میں آتا ہے. یہ میں ایک غربت والے گھرانے اور ایون لوور مڈل کلاس تک کی بھی بات کر رہی ہوں کہ ایک اندیکھا ایک ڈسکریمنیشن، اور بعض دفعہ کانشیس لیول پہ بھی ہوتا ہے، اور بعض دفعہ نہیں بھی ہوتا. ہم ماڈرن ہو چکے ہیں، اچھے مرد ہیں جو چاہتے ہیں کہ ان کی لڑکیاں جو ہیں وہ پڑھیں لکھیں، لیکن سیکیورٹی کا ان کو کہاں ہوتا ہے کہ لڑکیاں کیا پڑھیں. نہ ٹیچر کے لیے باتھ روم ہے، نہ لڑکی کے لیے باتھ روم ہے. پہلے اسکولس نہیں ہوتے تھے، اور جیسے تیسے اسکولس بن گئے سرکاری جگہوں پہ سرکاری، تو ان کی حالت ہے. تو ہم اس کی ڈیٹیل میں نہیں آئیں گے. کر آ کے جب وہ ایک شادی کی عمر کو پہنچتی ہے، اب شادی کی عمر پہ ایک الگ پوڈ کاسٹ کی جگہ کہ وہ کون سی ہوتی ہے، لیکن وہ جو ہے نا کہ جلدی شادی آپ کر دیتے ہیں، یا 18 سال سے کم، اگر میں اس کو واضح کرنا چاہوں تو اس میں جسٹیفائی نہیں کر رہی. اس بات یہ ہوتی ہے کہ یہاں پہ لڑکی کی خوبصورتی اور کم عمری کی وجہ سے کئی دفعہ ان کو کم جہیز دینا پڑے گا.
کئی علاقے ایسے ہیں جہاں پہ برائڈل پرائس بھی ہے، جو دیکھنے میں بڑا اچھا لگتا ہے کہ اچھا یہ تو ریورس ہو گیا نا، اب تو لڑکی والوں پہ بوجھ نہیں ہے، لڑکے والوں پہ ہے یا لڑکے پہ ہے، جس کو لوگ کچھ عرب ممالک کی پریکٹس سے بھی اس کا کمپیریزن کرتے ہیں۔ لیکن اگر آپ اس کی گہرائی میں جائیں تو یہ الٹ ہے، یہاں پہ بھی پیٹریارکی ہے جو اپنا کھیل بڑے مزے سے کھیل لیتی ہے کہ لڑکی کو خریدا جاتا ہے اور بیچا جاتا ہے۔ وہ لڑکیاں جو ٹرک ٹرک بھر کے جہیز لے جاتی ہیں، جن کی شادی بڑے دھوم دھڑکے سے ہوتی ہے، وہ تو ڈومیسٹک ابیوز اور ڈاوری وائلنس کا شکار ہو جاتی ہیں۔ ہم اس کو ان پیک کریں گے کہ پھر ڈاوری وائلنس کیا ہے۔ تو سوچیں کہ جس کو دام دے کر خریدا گیا ہو اس کی کیا اوقات ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو یہ اتنا سمپل نہیں ہے۔ اور میں اس کو وائلنس اگینسٹ ویمن اینڈ گرلس نہیں کہتی، جو میری کیمپینز رہیں شروع میں، اس میں نے یہ مردوں اور لڑکوں سے بہت زیادہ بات کی کہ یہ لڑکوں اور مردوں کے خلاف بھی تشدد ہے، تین طرح سے۔ مردوں کو عموماً گھر کا سربراہ سمجھا جاتا ہے، ہیڈ آف دی ہاؤس ہولڈ، تو ان کی شانوں پر فکر ہوتی ہے کہ لڑکی ہے، یا پھر اگر باپ نہیں ہے تو بڑے بھائی پہ ہی آ جاتا ہے۔ تو آپ سوچیں کہ ان کی بھی تو ذہنی صحت اور فائنینشیل صحت متاثر ہوتی ہے، کئی دفعہ بڑے بھائی جو ہیں ان کی شادیاں ڈیلے ہو جاتی ہیں۔ پھر لڑکے جو ہیں، جہاں پہ یہ خریدنے کا رواج ہے، تو میری کئی جب نوجوانوں کے گروپ سے بات ہوتی تھی تو وہ بڑے مزے کی بات بتاتے تھے، مطلب ایک ٹریجڈی ہے کہ اگر کوئی ان کو پسند ہے اپنی جوانی کے زمانے میں، تو آپ کو پتہ ہے جوانی کے زمانے میں اگر آپ سیلف میڈ ہیں، اگر آپ کے ابا جان نے محنت نہیں کی ہے، تو آپ کی جیب میں تو پیسے نہیں ہو سکتے، تو وہ اس لڑکی کو نہیں خرید سکتے تھے۔ تو ان لڑکیوں کی شادی پھر کہاں ہوتی تھی؟ کسی اور علاقے سے آئے ہوئے کسی بڑی عمر کے امیر آدمی سے۔ تو یہ لڑکی پہ تو ظلم ہے، لیکن لڑکے پہ بھی ہے۔ پھر اوور آل ایک فیملی پہ بھی ظلم ہوتا ہے، جو ہر وقت اس فکر میں گھلتے رہتے ہیں کہ اس کی شادی ایسے ہوئی تھی تو ہم نے جہیز میں یہ سامان دینا ہے اور اس لیول کی شادی کرنی ہے، اور لوگوں کی کمر ٹوٹ جاتی ہے۔ بہت عرصہ پہلے اگر آپ نے کچھ نیوز کو فالو کیا ہو، کئی دہائیوں سے ایسی نیوز آتی رہی ہیں، اب ذرا فوکس کم ہے، کہ جی گردے بیچنے والا گروہ گرفتار ہوا۔ تو اکثر جو لوگ جو گردے بیچتے، جن کا لیا جاتا تھا، جن کو پتہ ہوتا تھا کہ انہوں نے اپنا گردہ بیچا ہے، تو وہ ریزن یہ بتاتے تھے کہ بہنوں کی شادیاں کر۔ اسی طرح کئی کرمنلز کا انٹرویو میں نے کیا اور یہ ریکارڈ پہ ہے کہ آپ نے پہلا جرم کیسے کیا، اور یہ فلموں میں بھی دکھاتے تھے کہ پہلا، تو وہ کہتے تھے بہن کی شادی کے لیے۔ تو یہ صرف جو ہے نا، مطلب وہ جو ایک ہے، میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہی کہ آپ ڈاکہ ڈالیں یا اپنا جا کے کرتا بیچنا شروع کر دیں یا آپ رشوت لیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو معاشرتی جبر ہے اور جو دباؤ ہے، اس سے مرد بحیثیت باپ، والد، بھائی، بیٹا، وہ بھی جو ہیں اس سے بچ نہیں پاتے۔ تو عورت پہ تو ڈائریکٹ برنٹ آتا ہے نا، تو وہ لڑکی جو ہے وہ بہت بری لگنے لگتی ہے کہ یار کیا مصیبت ہے، اس کے لیے ہمیں اتنا کرنا ہے۔ بلکہ اپنے انڈیا کا ذکر کیا تھوڑا سا، تو میں نے بہت پہلے اس حوالے سے میں نے فلمیں بھی دیکھتی ہوں اور ایڈووکیسی اور لیکچرز میں بھی استعمال کرتی ہوں میڈیا کو اور فلم کو اور آرٹ اور تھیٹر کو۔ تو اس میں دکھاتا ہے وہ بھائی اپنی بہن سے کہتا ہے کہ تو بھاگ جا۔ وہ بڑا اچھا کلچرل لوگوں کو شوق ہوا، چونکہ لڑکی کا بھاگ جانا جو ہے کہیں پہ بھی، چاہے وہ آپ ہمارے مسلمان ہیں آنر سے وہ اس یا کو اور ہندو ہیں ڈگنیٹی یا کے ساتھ۔ کرسچن ہیں، یہ نہیں ہے کہ جی صرف کہ ہر جگہ یہ آنر کا تصور ہے، وہ ایک الگ جو ہے بحث طلب بات ہے۔ تو وہ بھائی جو ہے وہ کہہ رہا ہے تو بھاگ جا، اور اس لیے بھاگ جا کہ جب تو بھاگ جائے گی، مطلب وہ کسی لڑکے کے ساتھ اس کو پسند بھی ہے، تو ہمیں تیری شادی پہ خرچ نہیں کرنا پڑے گا، جہیز نہیں دینا پڑے گا، یو نو۔ تو وہ اسٹوری بھی بلڈ ہوتی ہے کہ وہ بظاہر تو وہ بڑا غصے میں بھائی آیا ہوئے ہے اور ڈھونڈ رہے ہیں گاؤں والے، لیکن بیسکلی اس نے اپنی بہن کو خود اس کے آگے ہاتھ جوڑ کے کہا تھا کہ تو بھاگ جا۔ سو یہ ڈبل ٹریجڈی ہے، ایک تو عورتوں پہ تو ہے ہی، لڑکیوں پہ تو ہے ہی، لیکن جیسے آپ نے بات کی کہ مردوں کے اوپر بھی ایک جو وائلنس ہے، لیکن اس کی ایک بنیادی وجہ جو آپ نے خود اپنی گفتگو میں بات کی کہ ہم نے لڑکی کو اس کا لنک ہی ہم نے وہ ایک لائبلٹی کے طور پہ کر دیا، اس کے پیدا ہونے سے لے کے جب تک اس کی شادی، بلکہ اس کے مرنے تک بھی، کیونکہ ہمارے یہاں تو رواج وہ بھی ہے نا کہ جو مرنے کے بعد کفن ملے گا وہ بھی جو ہے وہ میکے والے لے کے آئیں گے۔ یہ مجھے بہت سارے جی ہمارے جی، رورل ایریاز میں کفن بھی میکے والے، اور جو پہلی پریگننسی ہے وہ بھی اس کا خرچہ اور ڈیلیوری کا وہ بھی میکے والے، اور جب تک بیٹا نہ ہو میکے والے۔ اور وہی بات ہے، اب میں ٹائم لائن کی بات کر رہی تھی تو آپ نے قبر تک بات پہنچا دی۔ بیچ میں جناب صرف یہ نہیں ہے کہ چلو
एक दफा ही शादी पे जैसे कहते हैं ना जहेज दे दिया, या लोग कहते हैं भाई बार बार थोड़ी लोगों को बुलाना है, जो तो खाना जरा ज्यादा अच्छा होना चाहिए, थोड़ा सा कर्ज ले लिया तो क्या बात है, मैं बिल्कुल एंडोर्स नहीं करी, लेकिन ये कहा जाता है। चलो मामला वहां तक भी रुक जाता तो शायद गनीमत होता। नहीं, उसके बाद जो शादी के अगले दिन से जो रस्में शुरू होती हैं, ठीक है, ये दावत वो दावत, पहली ईद दूसरी ईद, अब बसंत आ गई है तो बसंत पे भी जोड़ा, यानी कि बस लड़के वालों को कोई बहाना मिलना चाहिए कि ये मौके निकालते जाओ। और यानी वो जहेज जो है ना, वो उसकी एक किस्त शुरू हो जाती है, वो बाकायदा एक लंबा सा जो है ना 100 सीरीज से भी ज्यादा, जब तक उसकी जैसे कहते हैं ना वो लड़की, वही कहते हैं ना कि फिर वो परेशान रहती है। और एक और बात, जो मैंने अभी इंडियन फिल्म का जिक्र किया, तो जब मैंने रिसर्च की और इस मौजू पे बहुत गहराई से सोचना शुरू किया, और पहली दफ़ा टेलीविज़न पे भी जेंडर वॉच के ज़रिए इस पे बात हुई, और फिर बाकायदा एक सीरीज़ भी बनाई, फाइट अगेंस्ट डाउरी, जहेज के खिलाफ जंग। तो लोग इसको लतीफ़ा समझते थे, लेकिन बाज़ दफ़ा आपको, जब आप मीडिया पे आते हैं तो आपको बाज़ दफ़ा संजीदा बातें भी मुस्कुरा मुस्कुरा के करनी पड़ती हैं, क्योंकि मुख्तलिफ तरीके से मैसेज को आगे देना होता है। तो मैं उनसे कहती थी लड़कों से कि देखो, तो अपने कहा कि ये तो बड़ा अच्छा है ना, फिर लव मैरिज का जो तस्वुर है, हालांकि मुझे नहीं पता कि हेट मैरिज क्या होती है, लेकिन हमारे एक है कि ये लव मैरिज है और ये अरेंज मैरिज है। हालांकि सारी मैरिजेस जो हैं वो मोहब्बत पे से होनी मेरिड भी चाहिए, होती हैं। जबरदस्ती की शादी नहीं होनी चाहिए, नापसंदीदगी की कोई शादी नहीं होनी चाहिए, बहरहाल। लेकिन आप समझ गए कि कल्चरल कॉन्टेक्स्ट क्या है, जब हम मिली जुली जबान अंग्रेजी उर्दू में, कहीं अभी भी हमारे जैसी कुछ आंटियां, अब हम भी उसमें आ गए, पीछे बैठी हुई होती है शादी में, तो कहती है आपको पता है इनकी तो लव मैरिज है। ये जरूर वाजे किया जाता है, कहीं ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज होती है, कहती है अच्छा ये लव मैरिज है, हमें तो बताया गया था कि उनका रिश्ता आ गया था वैसे ही। यानी कि अजीब व गरीब इसमें एक वो कंफ्यूजन क्रिएट किया जाता है, खामखा की कंट्रोवर्सी रादर। लेकिन जो मैं बात कहना चाह रही थी नौशीन, वो ये है कि जनाब चलें, लव मैरिज ही इस तरह प्रमोट हो जाती तो क्या कहना था। यहाँ पे तो आप अखबारी देखें तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे जिस तरह वो, मैं उसकी इनसेंसिटिविटी पर अभी भी गुस्सा खा जाती हूँ, आता है कि आशना के साथ लड़की फरार हो गई। अब हमें नहीं पता कि वो वाकई आशना था या उसका अगवा हुआ, लेकिन अगर आप नीचे उसकी डिटेल पढ़ें तो उसमें लिखा था कि जाते वक्त वो अपने जहेज के लिए रखे गए तमाम सोने के जेवरात, कंगन और सिलाई मशीन सब कुछ ले गए। तो मैंने कहा हमारे जो आशिक हैं, वो इंडियन फिल्म में तो कह रहे थे कि तुम भाग जाओ तो जहेज नहीं, लेकिन हमारे यहाँ के जो आशिक भगा रहे हैं लड़की के, तो वो कहते हैं जहेज भी भागते हुए लेकर आना। एंड इट्स अ ट्रेजिडी, जो कि आप देखें ना, आपने देखा होगा कि अक्सर औकात ऐसे केसेस में खवातीन के साथ धोखा होता है। बेसिकली उनकी नज़र उस पैसे पे होती है, क्योंकि ये भी लोगों को पता होता है कि बचपन से अभी तक ये रिवाज है कि जिस दिन से लड़की पैदा हुई, माएँ और फिर नानी और दादी भी समझाती हैं कि कुछ ना कुछ डालना शुरू कर दो इसके जहेज के लिए। बिल्कुल ऐसा ही, और ये बहुत हार्श रियलिटीज़ हैं हमारी सोसाइटी की, कि आप आपने हर चीज़ को पसंद। अच्छा, एक एक चीज़ जो मैं आपसे और जानना चाहूँगी, कि आपने अभी बात की थी शुरू में कि ये कल्चर सिर्फ इसमें नहीं है कि मिडिल क्लास का नहीं है, इसमें जो पुअर है वो, लेकिन टाइप ऑफ जो रिक्वायरमेंट्स है वो डिफरेंट हो सकती है, आस्किंग डिफरेंट हो सकती हैं। और ये फिर अब हम जब कहते हैं कि चलें हम शायद मॉडर्नाइजेशन की तरफ चले गए हैं, पढ़े लिखी फैमिलीज हैं, और शायद हम अब जो है वो थोड़ा कल्चर चेंज हो गया, लेकिन ऐसा लगता नहीं है। बजाय डिमांड करने का तरीका मुख्तलिफ हो गया है। और कुछ जो मीडिया है, मीडिया जिस तरह से पोर्ट्रे करता है, जैसे आपने बात की अंबानी की शादीज हो गई, या मतलब जो जो हमारी एलिटिस्ट तबका है उसकी शादियों को लेके जिस तरह से उसको आइडियलाइज किया जाता है, तो कितना मीडिया का रोल है इस डॉरी कल्चर को इंटेंसिफाई करने में? एक दफा फिर सीपीटीआई का शुक्रिया, जिस तरह सब कहेंगे ना कि ये कोई आपको इन्होंने कोई इश्तिहार दिया है या स्पॉन्सर, लेकिन इसलिए इसलिए बनता है कि आपने बड़ी अच्छी तरह मेरा तारुफ कराया, बड़े महज़ब और अंदाज में, बड़ी रिस्पेक्टफुली। लेकिन ज़रा मैं आपके नाजरीन के सामने अपना एक पोल खोल दूं, मुझे तो बिल्कुल साइड लाइन कर दिया गया था। मुझे तो कहीं पे इस मौजू पे बात करने के लिए बुलाया ही नहीं गया। यानी कि एक तो वो वक्त था जब लोगों को पता ही नहीं था पाकिस्तान में कि डाउरी वायलेंस क्या है, इसको अलग से एक वायलेंस के तौर पे स्टैब्लिश करना,
उस वक्त मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन डेवलपमेंट थी, उसकी फाइलों में लाना, सिविल सोसाइटी से बात करना, बड़ी रिसर्च पेपर्स मैंने लिखे, एडवोकेसी की, यूथ के साथ कैंपेन की, टेलीविज़न पे प्रोग्राम्स किए, कम्युनिटी प्रोग्राम्स के वगैरह वगैरह। लेकिन फिर एक वो वक्त आया कि एक रेजिस्टेंस शो होने लगा, क्योंकि ये बात करनी मेरा ख्याल था बड़ी बिनाइन सी बात है, जो कि अक्सर उस जमाने में सो कॉल्ड ऑनर किलिंग, और अभी तक उसको बड़ा हसास मौजू समझा जाता था कि भाई ये आप क्या बात कर रही हैं, या कुछ और तरह के जो मुज़ाहमतें होती हैं उन पे होती है कि भाई ये बहुत ख़तरनाक एरिया। मुझे लगा था कि ये तो बड़ा बिनाइन सा एरिया है, हमारी फिल्मों में, अफसानों में, ड्रामों में इस पे बात होती है, घर में बात होती है। लेकिन पता चला कि नहीं, ये तो डायरेक्ट ज़रब पड़ी है कॉरपोरेट इंटरेस्ट के खिलाफ। और मीडिया के जो मॉर्निंग शोज़ हैं, अनफॉर्चुनेटली मुझे भी मॉर्निंग शोज़ के साथ एसोसिएट किया जाता है, मगर मेरा ज़माना, मेरा क्या मतलब, वो पिछली सदी में वो एक मुख्तलिफ तरीके का मॉर्निंग शो था, जिसकी मैं पहली सोलो एंकर रही थी। और पीटीवी के ज़माने से ये जो मॉर्निंग शोज़ आते हैं, ये इतना बड़ा बैरियर है और इतना बड़ा तमाचा है इस तमाम जो हम जिस तरह मुहिम मना रहे हैं, और ये लोग भी मनाते हैं। मतलब चैनल्स हैं, शोज ज़ाहिर है चैनल्स के ओनर्स की रजामंदी से ही दिखाए जाते हैं। उसमें जो ख़वातीन होती हैं, अनफॉर्चुनेटली ज़्यादातर ख़वातीन होती हैं, और उनका जो, क्या मैं कहूँ, उनका जो बनाव सिंगार और उनकी जो गुफ्तगू होती है, और जिस चीज़ को वो प्रमोट कर रही होती हैं, और बहुत ही दुख से मैं कहूँगी कि हमारे ऐसे बहुत बड़े डोनर्स और टेक्निकल एड एजेंसीज बशमूल अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसीज, पता नहीं आप ये दिखा सकेंगे या नहीं अपने पॉडकास्ट पे, वो भी डाउरी वायलेंस पे, पहले तो उनको भी समझ नहीं आई, मैंने काफ़ी लोगों को समझाया, तो उन्होंने जिस तरीके से इसके मुतालिक अवेयरनेस या आगही बढ़ाने की कोशिश की या सेंसिटाइज करने की कोशिश की, उसमें खुद इस इंस्टीट्यूशन को प्रमोट किया गया कि बहुत महंगे तरीन ब्राइडल फैशन डिज़ाइनर्स को लाया गया, और मॉडलिंग के ज़रिए। देखें, आंखों को अच्छा लगने के लिए आप एक गलत चीज़ को प्रमोट करते हैं तो मेरी बातें तल्ख होती हैं, और उसमें लोगों को मज़ा नहीं आता, उसकी अट्रैक्शन नहीं हो सकती। तो ये सब कुछ हो रहा है। तो ये मीडिया तो बहुत बड़ा इसमें एक्टर है, कल्प्रिट कह दूंगी तो ये ना हो कि कोई डेफेमेशन का नोटिस आ जाए, लेकिन उसका बहुत बुरा रोल है। सिर्फ दो तीन रस्मी से जुमले कहना कि जी 16 दिन के एहतजाज जारी है औरतों और लड़कियों के खिलाफ तशद्दुद पे, और उसमें मुख्तलिफ तरह के तशद्दुद पे बात होगी, इस साल की थीम ये है, कहीं पे डाउरी वायलेंस का नाम नहीं आता था। फिर 17 नवंबर मैंने 10 साल पहले नेशनल डाउरी डे के नाम से शुरू किया। छोटी छोटी गैदरिंग्स होती थी, लोग नहीं आते, जो कि लोग आना चाहते हैं बड़ी गैदरिंग्स पे, जहाँ पे डोनर्स भी हों, जहाँ पे आला तबके के लोग हों, जहाँ पे खुद नुमाई का मौका मिले, जहाँ पे आपकी अपनी वाह वाह हो। इसलिए मैंने देखा कि अक्सर लोग समझते हैं कि रक्षंदा परवीन नाम की कोई चीज़ मरमर आ गई होगी, पता नहीं सदियों पुरानी कोई रूह होगी। तो पुरानी मेरे जो काम है उसी में से कट एंड पेस्ट करके मैंने कई देखा। मैंने कहा अल्लाह का शुक्र है, कॉज को बढ़ावा देना चाहिए। अगर कोई फिल्में बना रहा है या इस पे बात कर रहा है, अपने नाम से मेरे पुराने मज़ामीन को कट एंड पेस्ट करके ब्लॉग्स का फैशन आ गया तो कर रहा है, अच्छी बात है। लेकिन बात यह कि इसकी रूह को समझा जाए कि इसमें ये प्रिटेंशियस कल्चर को प्रमोट करने में कॉरपोरेट इंटरेस्ट का बहुत ज़्यादा रोल है। फिर मैंने पार्लियामेंटेरियंस और लॉ मेकर्स के साथ भी काम किया, और मैंने अपने कई मज़ामीन में कभी किसी का नाम लेकर और कभी बगैर नाम लिए बताया कि वो लोग किसी टेलीविज़न शो में या सेमिनार में तो कहते हैं कि हाँ जी बड़ा बुरा होता है, लेकिन जब हमारी इनफॉर्मल कॉन्वर्सेशन होती तो कहते हैं रक्षंदा तुम हमारे पीछे ही पड़ गई हो, हमारी खुशियों के पीछे पड़ गई हो, भाई ये नहीं हो सकता। ये मतलब तुम हमारी सोशल लाइफ ख़त्म करना चाहती हो। देखिए ना, जिन लोगों को माशरे को इन्फ्लुएंस करना था, कौन करता है? किसी लॉ मेकर की बेटे या बेटी या खुद उसकी शादी, आजकल यंग पार्लियामेंटेरियंस भी हों, अगर वो सादगी से हो, ठीक है, किसी मीडिया पर्सनालिटी की शादी खुद सादगी से हो, या वो खुद सादगी से आए,
ठीक है। और इसमें सिर्फ मैं नौजवान नस्ल को क्रिटिसाइज नहीं कर रही, मैं तो अपनी उम्र और मेरे से भी जो बड़ी उम्र की खवातीन हैं जो शोबिस में हैं, एंटरटेनमेंट में हैं, वो तो प्रमोट कर रही हैं कि इस तरह की सर्जरीज होनी चाहिए। मैंने एक प्रोग्राम गलती से देखा था जिसमें बता रहे थे कि पहले तो ब्राइडल मेकअप ही इतना हैवी उसकी वो होता है, वो प्राइस उसकी आप टैक्स देखें। उसमें वो खातून जो कि अनफॉर्चुनेटली पढ़ी लिखी, क्योंकि जब डॉक्टर नाम लग जाता है तो लोग पढ़ा लिखा समझने लगते हैं, वो बता रही थी कि आपको मैं कम पैकेजेस वाले जो है ना थीम वेडिंग्स बताऊंगी, यानी कि आप नाफिस कर रहे हैं। और एक और शो में वो बता रहे थे कि जो दुल्हन की अम्मा है उनको कैसा लगना चाहिए, और सारी अम्माओं को बैठा के फिर उनका वो ड्रेस डिजाइनर भी कोई थे और कोई मेकअप भी बताया जा रहा था। तो आप सोचें कि इतना जुल्म, हम समझते हैं ना कि जुल्म वो होता है जिसमें बहुत ज्यादा आपको वो चीख चिंगार तेजाब आग थप्पड़ तमाचे नजर आए। ये वो जुल्म है जो बड़ी खूबसूरती से, बड़ी खामोशी से और बड़ी एंडोर्समेंट्स और वाह वाह के साथ हर रोज स्क्रीन्स पे होता है। लेकिन हमारे पार्लियामान इस पे बात नहीं करेंगे, क्योंकि इट्स ऑल अबाउट फाइनेंशियल इंटरेस्ट। और डॉक्टर साहबा बिल्कुल आपने सही कहा कि ये वो इकोनॉमिक वायलेंस भी है। मुझे लगता है एक तो डॉरी वायलेंस तो है, जाहिर है उसमें एक तो पैसा इन्वॉल्व है, लेकिन जिस तरह की शादियों को हम प्रमोट कर रहे हैं वहां पे आपका जो इकोनॉमिक बर्डन है वो इतना बढ़ चुका है। और उसके बाद आप जब एक वो कहते हैं सीरीज ऑफ डेट में चले जाते हैं, फिर पूरी जिंदगी आप उस शादी के एक्सपेंसेस के ऊपर जो इंस्टॉलमेंट पे कर रहे थे, जो आपने उधार लिए होते हैं, तो हम जैसा जो जो कहते हैं ना मिडिल क्लास तबका है, वो तो सारी जिंदगी फिर यही पे करता रहता है। अच्छा, एक बड़ी एक अच्छी बात है, अब हम वैसे मिडिल क्लास नहीं रहे। अब हम जो है हम समझते हैं कि हम मिडिल लो, क्लास हैं, हम बल्कि लोअर और लोअर मिडिल क्लास। पता नहीं जो इकोनॉमिस्ट अगर देख रहे होंगे कहेंगे क्या जाहिलाना सी बात कर रही है, लेकिन जनाब जो महंगाई है। एक और बात बताऊं, आपने मेरे तारुफ में बताया था कि जो फैडान है, फाइट अगेंस्ट डाउरी एडवोकेसी नेटवर्क, जो मैंने 1994 से कायम किया, नॉन फंडेड है। वो इसलिए कि 1994 में मुझे कॉन्शियस लेवल पे पता चला कि मैं खुद एक डाउरी वायलेंस सर्वाइवर हूँ। ठीक है, मैं एक एब्यूसिव शादी से निकली। लेकिन जब मैं पीछे मुड़ के देखती हूँ तो मुझे लगता है कि मैंने काम 1994 से नहीं शुरू किया, उससे भी पहले शुरू किया। और उसकी शुरुआत जो है ना, वो मैंने बताया था कि मैंने शबनम पे पिक्चराइज हुआ हुआ एक गाना फिल्म में देखा था, जहेज की लानत, शायद वहां से शुरू हुआ, मुझे लगा ये एक लानत है। दूसरा ये कि मैंने इशफाक अहमद के ड्रामे आते थे उस जमाने में, तो उसमें एक ड्रामा था कि फहमीदा की कहानी उस्तानी राहत की ज़बानी। तो उसमें वो ये दिखाते हैं कि जो फहमीदा है वो एक गरीब उस्तानी की लड़की है, उस्तानी राह है। और वो एक घर में उनको एक छोटा सा कमरा सर्वेंट रूम मिला हुआ है जो बहुत अमीर लोगों का है। और उस अमीर घराने की एक लड़की की शादी जिस तरह होती है धूमधाम से, उसको देखकर उसके जहनी सेहत इतनी मुतासिर होती है, क्योंकि वो अपनी माँ को देखती थी जो एक सरकारी स्कूल में एक उस्तानी थी, कि वो एक पुराने टीन के संदूक में उसके जहेज के लिए चंद जोड़े रखती थी। इस तरह की बात इस्मत चुगताई ने भी अपने एक अफसाने में की है, चौथी का जोड़ा। वो अगर आप पढ़ लें तो आप कई दिन तक, अगर आप हसास हैं, आप रोते रहेंगे। और मैं बचपन में मैंने बहुत जल्दी उर्दू पढ़ना सीख ली थी, तो मैंने ये अफसाना पढ़ा था। हालांकि उस उम्र में इस्मत चुगताई के अफसाने बच्चों को नहीं पढ़ने दिए जाते थे, बहरहाल। तो लेकिन कमिंग बैक टू दिस अशफाक अहमद ड्रामा, जो कि हमारे अपने पाकिस्तान टेलीविजन पे नशर हुआ था, तो उसमें उस लड़की का इतना बुरा हाल होता है, फहमीदा का, कि वो ये सब कुछ देख के और क्लास डिफरेंस देख के वो सोचती है कि हम तो नहीं अफोर्ड कर सकते, तो उसके दिमाग की रग फट जाती है। तो वो ड्रामा शुरू इस सीन से होता है कि वो जो उस्तानी राहत हैं, वो खुर्शीद शाहिद मरहूमा साहिबा, बहुत ज़बरदस्त आर्टिस्ट थी, वो एक थाने में बैठी हुई हैं और वो कह रही हैं कि मेरी बेटी का कत्ल हुआ है, आप इसकी एफआईआर दर्ज करें। तो पुलिस वाले, जाहिर है वो समझते हैं कि ये एक औरत है जो कि किसी सदमे से पागल हो गई है, चूंकि इसमें तो कोई कातिल नहीं है। लेकिन ये समझने वालों के लिए है कि वो समझें कि जब जब कोई माँ जो है वो पागल हो जाती है, या जब कोई नौजवान लड़की जो है उसकी दिमाग की रग फटने लगती है, फट जाती है, या किसी बाप या भाई की इन माशरती रिवायात की वजह से, इस जबर की वजह से, या कोई खुदकुशी कर लेता है, तो उसमें एक कत्ल होता है और उसको समझने की ज़रूरत है।
बिल्कुल डॉक्टर स्कंदा, और ये शायद माशरे की वो हकीकतें हैं जिन पे हम बात करते ही नहीं हैं। हमें लगता है कि शायद वायलेंस वही है जो आपको नज़र आता है, लेकिन साइकोलॉजिकल वायलेंस और किस तरह से वो पूरे मुआशरे में और यंग गर्ल की पूरी लाइफ को बर्बाद करता है, पूरी एक फैमिली को करता है, उसके ऊपर हम उस तरह से बात नहीं करते हैं। इट्स रियली लाइक, बट कमिंग टू द पॉइंट कि हम देखते हैं इंडिया में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में लॉज बने। इंडिया में तो 1961 से जो है वो एक लॉ मौजूद है, पाकिस्तान में 1960 में बना, बांग्लादेश में 1980s के दौरान। लेकिन दहेज, डॉरी, उसकी सारी फॉर्म्स हर जगह, हर तबके में हमें नजर आती है। क्या वजह है? लॉज की टाइमलाइन में नहीं जाऊंगी। इंडिया की हमने बात कर ली, 61 का प्रोहिबिशन एक्ट था, वही पाकिस्तान में अडॉप्ट हुआ और फिर उसमें कई अमेंडमेंट्स आई। तो सबसे पहले मैंने 2003 में पहली दफ़ा, यानी काम तो मैं कर रही थी लेकिन एक नेशनल वर्कशॉप की जहाँ पे सिविल सोसाइटी और पार्लिमान और लॉ एंड जस्टिस कमीशन के अहदेदारों को बुलाया गया कि भाई इसको रिव्यू करें। क्योंकि आपने जो ब्राइडल गिफ्ट्स है ना और डाउरी, उसको इकट्ठे किया हुआ है, तो जो तोहफा है वो आप मत छेड़ें। मैंने कहा था ना कि तोहफा तो तोहफा होता है। और इस पे एक नारा मैंने बनाया था, बड़ा मशहूर हुआ था एक ज़माने में, कि तोहफा अगर तकाजा बन जाए तो ये तशद्दुद है। व्हेन अ गिफ्ट बिकम्स अ डिमांड, इट बिकम्स अ फॉर्म ऑफ वायलेंस। और ये जाहिर है इसका जो ओरिजिन है वो बहुत सारे साउथ एशियन रिसर्चेस में मौजूद है। ख़ासतौर पे इंडिया में जो रिसर्च हुई तो वहाँ से मैं इंस्पायर होके मैंने ये इसको उर्दू में एक पैगाम बनाया था। तो उस पे बड़ा हुआ। फिर अगर आप उसकी साइट पे जाएं तो वो अभी तक ड्राफ्ट के तौर पे मौजूद है। और उसमें देखें जो सज़ा और जजा का तस्वुर है कि 5,000 से ज़्यादा नहीं। मैंने कहा देखिए 1976 में 5,000 पाकिस्तानी रुपए की कोई अहमियत होगी, शायद उस वक्त भी ये अनरियलिस्टिक था, लेकिन 2003 में भी आप कह रहे हैं। और ये तो और भी शर्मिंदगी की बात है। और अब हम 2025 के आखिरी महीने में दोबारा लॉस की बात कर रहे हैं आपके इस पॉडकास्ट के तवज्जुह से, कि अभी तक आपको ये नहीं पता चला कि रियलिस्टिक क्या होता है, अनरियलिस्टिक क्या होता है। बात ये है कि डाउरी को ही आप प्रोहिबिट करें, ठीक है। जिसकी जो हैसियत है आसानी से, वो अगर गिफ्ट देता है, क्योंकि बच्चे बड़े डर जाते थे जब मेरी बातें इस तरह सुनते थे ना, और मेरे घर में कि भाई आप हमारा कंप्यूटर नहीं हमें देंगी, हमारा ये फलाना सेट नहीं देंगी। तो मैंने कहा नहीं, ये बात नहीं होती। लेकिन व्हेन अ गिफ्ट बिकम्स अ डिमांड, देन दैट्स नॉट एक्सेप्टेबल। कोई आपसे इसलिए शादी करे कि वो उसको नज़र आ रहा है कि इसके बाप के पास या इसके खुद अपने पास औरतें भी माशाल्लाह जो अब अच्छा कमा रही हैं, बिजनेस कर रही हैं, तो उनसे उनकी हैसियत, क्योंकि हर चीज़ है डाउरी में, हर चीज़ शामिल है ना। तो वो देखिए, तो वो जो पुराने ज़माने की तरह कोई लिस्ट नहीं आपके सामने कर देता कि ये चाहिए, या जिस तरह हम फिल्मों में और अभी भी केसेस आते हैं रूरल एरियाज में या अर्बन पेरिफेरीज में कि वेस्पा चाहिए या मोटर बाइक चाहिए। अभी तक वैसे हो रहा है, इवन मेट्रोपॉलिटन सिटीज में भी हो रहा है। डॉक्टर दिल्ली साहबा, में आप डॉक्टर साहबा, एक चीज अभी जो एक कमी जो ट्रेंड में अभी लगती है कि अच्छा पहले तो डिमांड होती थी ना जहेज की, अब तो ये कह रहे थे अच्छा लड़की पढ़ी लिखी हो, कोई नौकरी शौकरी करती है, कोई पैसे कमाती है, और मैं बड़ी कह रही हूँ कैसे ना, साफ लड़की साफ पढ़ी फंक्शन। लिखी हो, लड़की का बाप अगर अच्छी जगह है, देखें वो बड़े, अब वो तो लोग शायद ज्यादा सादे थे, मैं ये नहीं कह रही सही थे, लेकिन सादे थे कि भाई वो डिमांड, एक वो लिस्ट दे देते थे कि एक सिलाई मशीन हो, कुछ कालीन हो, सोफे हो, बिस्तर जरूर लाना है। आपके मीडिया ने बताया कि जब शादी होगी तो फोम का गद्दा तो जरूर ले जाना है। क्या यानी बेहुदापन है जो हमारे यहाँ। हम सेंसरशिप समझते हैं किन मामलात पे होनी चाहिए, इन मामलात पे जिन पे हम बड़ी आसानी से, जिनको हम बड़ा एंजॉय करते हैं, और चूंकि उनको इतना पुरकशिश बनाकर प्रेजेंट किया जाता है। तो इसका मैं ये बता रही हूँ कि लॉज बड़े ही अनरियलिस्टिक हैं, ठीक है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप लॉज ख़त्म कर दें।
उन लॉज को आप इम्प्रूव करें, क्योंकि मैंने एक ये भी देखा है, बहुत पढ़े लिखे लोग, बहुत पढ़े लिखे से मुराद ये होती है कि जो बहुत अच्छी अंग्रेजी बोलें, जो बहुत अच्छे ओहदे पे हों, जिनके आजकल ये भी है कि वो भी बहुत बड़े शख्सियत होते हैं, जिनके सोशल मीडिया पे ज़्यादा फॉलोअर्स, वो कहते हैं कि जनाब देखें, इंडिया में तो है ना प्रोहिबिशन एक्ट, और बड़ा डाउरी वहाँ पे मांगने पे सज़ा भी है, और कभी कभार औरतें बारात को अरेस्ट भी करा देती हैं, और हमारे यहाँ भी ये बड़ा था कि आप ऐसा ही चाहती हैं, यहाँ पे तो फॉल्स कॉल्स आएंगी। मैंने कहा देखें, हर लॉ के मेरिट्स और डिमेरिट्स होते हैं, लेकिन कितनी औरतें ये वाला मजाक करेंगी फॉल्स कॉल्स करके ना। ठीक है। दूसरी बात है कि लॉ को इम्प्रूव करें। तीसरी बात ये कि लॉ कभी भी ये नहीं कहता कि अब अगर लॉ है तो जुल्म नहीं होगा। मसलन कत्ल के खिलाफ कानून है तो उससे कत्ल होना बंद नहीं हो जाते, लेकिन एक डेटरेंस रहता है कि अगर कोई इंसाफ मांगना चाहे तो वो लॉ का सहारा ले सकता है। लेकिन मैंने ये देखा कि जब खवातीन के खिलाफ तशद्दुद जो है, चाहे वो डाउरी वायलेंस है, किसी भी और नौयत का, या खवातीन के हक में कोई लॉ आता है, तो पहले तो वो लॉ आने ही नहीं दिया जाता। और अगर वो किसी तरह भी बहुत सारे मराहिल से गुजर के इनेक्ट हो भी जाए, जिस तरह खवातीन का बल्कि खवातीन क्या, वो सिर्फ तमाम एम्प्लॉयज़ को हरासगी से बचाने का जो कानून है, तो यही था कि देखें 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 क्या हुआ क्या हुआ, हरासा तो होती हैं। मैं भी हरासा हुई हूँ, और मैं अपने मुताबिक कह रही हूँ, आपने कौन सी कंप्लेन कर दी, क्या हुआ। मैंने कहा देखो, ये कभी भी नहीं था। इससे सिर्फ ये पता चलता है कि रियासत जो है वो समझदार है, वो एम्पैथी दिखा रही है, वो इस चीज़ को एक्नॉलेज कर रही है कि डाउरी वायलेंस भी हमारे माशरे में है, डोमेस्टिक अब्यूज़ भी हमारे माशरे में है, हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस भी हमारे माशरे में, जो कि पहले हम डिनाइल में थे। हम कहते थे नहीं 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 नहीं, ये आपको किसी ने फंड्स दे दिए और आप हंगामा करें। मैंने कहा खैर से, मेरा तो टॉपिक ही ऐसा है, इस पे कोई फंड ही नहीं देता डाउरी वायलेंस तो, ये तो मेरा बिल्कुल अपना है। लेकिन चले, अगर किसी को किसी तशद्दुद के खिलाफ कानून पे फंडिंग आ भी गई, तो उसका ये मतलब तो नहीं है कि वो कोई गलत बयानी कर रहा है ना। क्या हिरासगी नहीं होती? क्या औरतों को घर में पीटा नहीं जाता? क्या लड़कियों और औरतों को तेजाब नहीं गिराया जाता? उनके नाकाम आशिक या खुद उनके अपने घर वाले, या सो कॉल्ड एक जो ऑनर किलिंग का है, मतलब यू नेम इट, दिस लॉन्ग लिस्ट ऑफ तशद्दुद जो है औरतों, बच्चियों, लड़कों, लड़कियों और ट्रांसजेंडर पॉपुलेशन के खिलाफ है। और तो उस पे मेरा सिर्फ यही मेरी पोजीशन है, वो ये है, और फाइट अगेंस्ट डाउरी एडवोकेसी नेटवर्क की, कि वी डू नीड टफर लॉस। ठीक है। उसके बाद आता है, फिर लोग कहते हैं ओ जी पाकिस्तान में तो लॉज ही लॉज हैं, इट्स अ ग्रेव यार्ड ऑफ लेजिस्लेशन, तो आप इम्प्लीमेंटेशन की बात करें। यार पहले स्टार्ट फ्रॉम द पॉइंट वन, पहले लॉ हो, रियलिस्टिक हो, टफर हो, फिर इक्वालिटी बिफोर लॉ हो, फिर इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन हो, फिर उसकी नॉलेज भी सबके पास हो, जो उसका फायदा। और फिर आइदर और नहीं है, अक्सर लोग कहते हैं ये माइंडसेट्स का मसला है, आप बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन पे काम करें। मैंने कहा ये आइदर और नहीं है। मैं बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन पे बहुत ज़्यादा, मेरा शुरुआत ही उससे हुई थी। दोनों ज़रूरी हैं, लेकिन अगर सिर्फ आप एटीट्यूडनल शिफ्ट्स पे जाएंगे तो उसमें सेंचुरीज लगेंगी ना, कि लोगों। लेकिन अगर लॉ का होगा, फिर मैं वो सीट बेल्ट से कम अज़ कम इस्लामाबाद की हद तक, अगर आप बगैर सीट बेल्ट के हैं, नो मैटर आप जितने बड़े वीआईपी हो, तो आपका चालान हो जाता है। तो अगर इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन हो तो लोग डरते हैं। और हम लोग भी, मैं भी शायद उनमें से शामिल हूँ, मुझे कहना नहीं चाहिए वैसे रिकॉर्डिंग में, कि अक्सर औकात जब हमें लगता है कि हम इस्लामाबाद में नहीं है तो सीट बेल्ट खैर है नहीं पहने। हालांकि अक्ल की बात तो ये कि सीट बेल्ट आपकी अपनी हिफाजत के लिए है, लेकिन असल जो है ना, हमें डंडे से डर लगता है। तो कोई बात नहीं, अगर खवातीन के खिलाफ तशद्दुद डंडे से कम करवाया जा सकता है तो क्यों नहीं डंडा यूज कर सकते? अच्छे काम के लिए है ना। जब हम तमाम नाजायज कामों के लिए पावर को यूज करते हैं, अब्यूसिव पावर पर हम जिसे कहते हैं ईमान ला चुके हैं, तो हम खवातीन और लड़कियों के खिलाफ तो तशद्दुद की बात करते हैं, या महरूम महकूम तबकात के खिलाफ तशद्दुद की बात करते हैं, तो उसमें हम ऐसी तावीलात क्यों लाते हैं कि लॉ होने से क्या होगा? देखें, इंडिया में तो अभी भी इतनी औरतें जो हैं वो जहेज के खिलाफ से तशद्दुद का शिकार होती हैं। बांग्लादेश में क्या जो कि तब्दीली आ गई, नेपाल में भी ये हो गया। भाई उनको छोड़ें, आप अपनी बात करें, आप लॉ लाएं, और आपको लॉ नहीं मिलेगा। दूसरी बात जो मैं आपके इस फोरम के तफस्सुस से बताना चाहती हूँ, कि एक बहुत बुरी, एक तो आप लॉ का मजाक, जो भी आपका लॉ है इस वक्त, रिस्ट्रिक्शन है, प्रोहिबिशन है, चले अनरियलिस्टिक है, लेकिन जैसा तैसा भी है, जिन जिन रीजन्स में है, क्योंकि अब तो ऑटोनमी है, और फेडरल के अलग लॉज हैं, प्रोविंशियल के अलग, वो उसका दिन दिहाड़े मजाक उड़ाया जाता है। और अक्सर मजाक उड़ाने वाले हमारे अपने जैसे कहते हैं ना, सरकार के लोग होते हैं,
جب آپ ایک نمائشی شادیاں کر رہے ہوتے ہیں، شادیاں کروانا بے شک ایک ثواب کا کام ہو، لیکن دیکھیں ثواب کا کام ہمیشہ چھپا کر کرنا چاہیے۔ مجھے بڑا برا، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے دیکھیں کہ آپ چاہیں گے کہ آپ کی اپنی یا آپ کی بیٹی یا بہن کی شادی جو ہے کسی کے چندے یا کسی کی زکوٰۃ یا امداد سے ہو؟ نہیں۔ اور اگر ایسے لوگ جن کے پاس شادی کرنے کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں تو ان کو ذرا اپنی شادی ڈیلے کر دینی چاہیے، بجائے ان کو وہ گھاگرے لہنگے اور زیورات اور ہزاروں لاکھوں کی سلامیاں دینے کے لیے ان کو کوئی اسکل سکھانا چاہیے، ان کو کوئی ہنر سکھانا چاہیے، ان کو کسی اسمال بزنس کی طرف لانا چاہیے، یا ان کو کوئی ملازمتیں دینی چاہیے تاکہ وہ کچھ عرصے میں اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کے ایک شادی جو کہ شادی ہو وہ کر سکیں۔ اور یہ بھی ایک ضرورت ہے ہماری، بالکل جائز ضرورت ہے۔ لیکن یہ جو تماشا لگایا جاتا ہے نا مذہب کے نام پہ یا گڈ گورننس کے نام پہ کہ جی میس ویڈنگس ہو رہی ہیں جس میں آپ اگین یو آر انسٹیٹیوشنلائزنگ ڈاوری وائلنس، آپ دکھا رہے ہیں۔ یعنی ہمارے ہاں جو خیرات اور امداد پہ بھی شادی ہوتی ہے اس میں بھی ماشاءاللہ دلہنوں نے وہی والے جو ہے نا غرارے اور لہنگے اور مہنگے مہنگے شیروانیاں اور وہ تصاویر فوٹو شوٹ ہو رہا ہے اور تحفے دیے جا رہے ہیں۔ تو بھائی یہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو بیسکلی جو ہے نا ہم سب اس تضاد کا بھی شکار ہیں، اور ہم ڈاوری وائلنس کو ڈاوری وائلنس مانتے ہی نہیں۔ ہم کہتے ہیں یہ ہماری رسم ہے، رواج ہے، خوش ہونے کا موقع ہے۔ رخشندہ پروین تمہارے جیسے فضول ایکٹیوسٹ کیوں ہماری ان چھوٹی چھوٹی خوشیوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ جناب ہم آپ کی خوشیوں کے خلاف نہیں ہیں، ہم اس معاشرتی جبر، تشدد، نہ نظر آنے والے تشدد جو کبھی کبھار نظر بھی آتا ہے، جو کہ ڈاوری وائلنس کی وجہ سے پھر ڈومیسٹک ابیوز بھی جنم لیتا ہے، پھر تھپڑ بھی پڑتے ہیں، تماچے بھی پڑتے ہیں، تھریٹ بھی ہوتا ہے کہ جاؤ اپنے باپ سے کہو کہ ہمیں اب یہ چاہیے وہ چاہیے۔ اکثر عورتیں فٹ بال بن جاتی ہیں کہ وہ کہتے ہیں جاؤ اپنا حصہ لے کر آؤ، بھائی کہتے ہیں کون سا حصہ؟ تو اتنا تو زیادہ خرچ کیا تھا جتنا حصہ نہیں بنتا، اس کی جو ویلیو ہے اس سے زیادہ تو تمہاری ہم نے شادی پہ خرچ کیا تھا۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہمیں سمجھنا ہوگا۔ اٹس ناٹ اے سمپل ایشو کہ کوئی لسٹ ہے جہیز کی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم لسٹ پہ بین کر رہے ہیں۔ آپ کو مارننگ شوز کے پہ نظر ثانی کرنی ہوگی، میڈیا کے اونر سے بات کرنی ہوگی، جو میڈیا نیریٹیوز بناتے ہیں ان سے بات کرنی ہوگی۔ یہ جگ ہنسائی ہے، اور نیوز کی ایڈیٹنگ کرنی ہوگی۔ مثلا میں نے یہ کیا ہے 1 کروڑ عورتیں 2 کروڑ عورتیں شادی کے انتظار میں ہیں۔ بھائی کوئی انتظار میں نہیں ہے، یہی مطلب غلط یا عورتوں کی جب شادی نہیں ہو پاتی تو ان سے کہتے ہیں او ان کی شادی نہیں ہو سکی، اور مردوں سے کہا جاتا ہے کہ بھئی آپ نے شادی کیوں نہیں کی جناب، آپ 65 سال کے بھی تو بڑے ینگ ہیں، ابھی بھی کر لیں، اور بڑی جناب خوشیاں منائی جاتی ہیں۔ اب کوئی 80 سال کے صاحب جو ہیں کسی کو انگوٹھی بناتے ہوئے آپ کو سوشل میڈیا پہ نظر آتے ہیں، اور عورتوں پہ اتنی زیادہ جو ان کی کریکٹر اسیسینیشن ہوتی، دے ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ بیکاز آف دس پریکٹس کئی لڑکیاں شادی سے خوفزدہ ہو چکی ہیں، وہ خود اپنی شادی ڈیلے کرتی ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر رخشندہ، بہت ڈیٹیل ڈسکشن کا ایک ایسے ایشو کے اوپر کہ جو اگر ڈاوری وائلنس کی بات کریں تو کوئی ہلکا پھلکا ایشو نہیں ہے، یہ ایک میں کہتی ہوں ایک بہت آرگنائزڈ قسم کا ڈسکریمنیشن ہے، ایک اکنامک برڈن ہے ہماری تمام لوگوں کے اوپر، تمام فیملیز کے اوپر، عورتوں کے اوپر۔ اور اس کی اگر ہم ریفارم کی بات کریں تو ہمیں ہر سطح پہ کرنے کی ضرورت ہے، وہ میڈیا سے لے کے پالیسی لیول تک، اور پھر امپلیمنٹیشن۔ آپ کی بات بالکل بجائے کہ جب تک لاز پراپرلی ان پلیس نہیں ہوں گے تو امپلیمنٹیشن کی بات تو تب ہوگی جب وہ ان پلیس ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ہم اپنے ناظرین سے اجازت چاہیں گے، اور اپنے ناظرین کو ایک فروٹ آف تھاٹ بھی دیں گے، انہیں سوچنے کے لیے، انہیں عمل کرنے کے لیے ایک سوال بھی چھوڑیں گے کہ جہیز کو صرف برا سمجھے نہیں بلکہ اس کے اوپر کھل کے بات کریں۔ ہمیں نکاح نامی اور شادی کے معاہدے یا ایگریمنٹ جو اگر انڈیا میں اس طرح کے ایگریمنٹس ہوتے ہیں تو اس طرح سے بنانے میں کہ جس میں جہیز نہ دینے کی شک شامل ہونی چاہیے۔ نوجوان خصوصاً وہ لڑکے اور وہ لڑکیاں جو اب انڈیپینڈنٹ ہیں انہیں چاہیے ہے کہ وہ جہیز نہ لینے کے اوپر کام کریں، اور سوشل میڈیا پر یہ فضول نمائش اور برائڈل شوز کو بھی نارملائز کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، اور ہم ضرور چاہیں گے ڈاکٹر رخشندہ صاحبہ کہ آپ ہمیں دوبارہ جوائن کریں اور اتنی ڈیٹیل ڈسکشن میں ایک دفعہ پھر آپ ہماری مہمان بنیں۔ تب تک کے لیے ہم اپنے ناظرین سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔